कायनात ने जब ये आसमान बनाया तो इसमें एक ऐसा दरवाज़ा रखा जो कभी बंद नहीं होता, मगर उस दरवाजे तक सिर्फ वही पहुंचता है जो जानता हो कि दस्तक कैसे दी जाती है, आवाज़ कैसे लगाई जाती है और जब वो दरवाज़ा खुले तो उसे पहचाना कैसे जाए। आज की इस वीडियो के किसी भी हिस्से को मिस मत करना, क्योंकि जो बातें आज मैं बताने वाला हूँ वो तुम्हारी पूरी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तुमने दुआ की शायद बहुत देर से, शायद बहुत दर्द से, शायद रात के अंधेरे में आंखें भरकर, शायद सजदे में पेशानी रखकर, शायद उस लम्हे में जब कोई और सहारा नहीं था और तुम इंतज़ार कर रहे हो ये जानने के लिए कि अल्लाह ने सुना या नहीं, अल्लाह ने कबूल किया या नहीं, वो जवाब आया या नहीं। आज मैं तुम्हें वो 5 निशानियाँ बताऊँगा जो अल्लाह की तरफ से आती हैं जब वो तुम्हारी दुआ कबूल कर लेता है। वो राज जो कोई नहीं बताता, वो इशारे जो देखने वाली आँख को नज़र आते हैं, मगर सबसे गहरा राज आखिर में है। उसके लिए आखिर तक इस वीडियो के साथ बने रहना। ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को सोचो, बूढ़े हो गए थे, बाल सफ़ेद हो गए थे, हड्डियाँ कमज़ोर हो गई थी, बीवी बांझ थी, मगर दिल में एक दुआ थी जो बरसों से जल रही थी। अल्लाह ने क्या किया? फौरी जवाब नहीं दिया, पहले उन्हें तैयार किया, पहले उनकी तरफ को पुख्ता किया, पहले उनकी उम्मीद को आजमाया, फिर जब वक्त आया तो ऐसा जवाब दिया जो सारी दुनिया ने देखा। अल्लाह की दुआ कबूल होने का तरीका भी यही है, फौरी नहीं, मुकम्मल, जल्द नहीं, बेहतर, तुम्हारी मर्जी से नहीं, अल्लाह की हिकमत से। यहाँ पे पहली निशानी आपके सामने रखता हूँ। दुआ के बाद दिल में एक अजीब सुकून उतर आता है जो पहले नहीं था। ये सुकून मंतकी नहीं होता, हालात वही होते हैं, मसला वही होता है, परेशानी अभी हल नहीं हुई होती, मगर अंदर से कुछ ठहर जाता है, कुछ बैठ जाता है, कोई चीज़ कहती है कि सब ठीक हो जाएगा। ये सुकून अल्लाह की तरफ से वो पैगाम है कि मैंने सुन लिया, जवाब आने वाला है, तैयार रहो। साइंस कहती है कि जब इंसान को यकीन हो जाए कि उसकी बात सुनी गई है तो दिमाग में वो केमिकल जो परेशानी और तनाव पैदा करता है, यानी ये सुकून सिर्फ रूहानी नहीं, जिस्मानी भी है, हकीकी भी है, नाकाबिल इनकार भी है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब अल्लाह किसी बंदे की दुआ कबूल करने का इरादा करता है तो पहले उसके दिल में सुकून डाल देता है, क्योंकि अल्लाह चाहता है कि बंदा इत्मीनान से उसका जवाब वसूल करे। ये राज याद रखना, क्योंकि आखिर में इससे भी गहरी बात आने वाली है। यहाँ पे दूसरी निशानी सुनते जाओ। रास्ते अचानक खुलने लगते हैं, जहाँ पहले दीवारें थीं, कल तक जो दरवाज़ा बंद था आज अचानक खुल जाता है। कल तक जो इंसान रास्ते में रुकावट था आज अचानक हट जाता है। कल तक जो मसला नामुमकिन लगता था आज अचानक हल होने लगता है। और तुम सोचते हो कि ये इत्तेफाक है, मगर कायनात में इत्तेफाक नाम की कोई चीज़ नहीं होती। हर इत्तेफाक अल्लाह के किसी फैसले के ज़ाहिरी चेहरा होता है। हर संगे मिल का हटना अल्लाह के किसी इरादे की अलामत होते हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब अल्लाह किसी बंदे की दुआ कबूल फरमाता है तो रास्तों को उसके लिए हमवार कर देता है, जैसे पानी के लिए रास्ता खुद बन जाता है। पानी को ज़ोर नहीं लगाना पड़ता, वो बहता है और रास्ता मिलता जाता है। जब तुम महसूस करो कि चीज़ें आसान होती जा रही हैं तो समझो अल्लाह ने हाँ कह दिया है। यहाँ पे तीसरी निशानी दोस्तों ये है, कोई इंसान अचानक तुम्हारी मदद के लिए आ जाता है जिसकी तुमने तवक्को नहीं की थी। बाज़ औक़ात अल्लाह अपनी दुआओं का जवाब इंसानों के ज़रिए भेजता है। एक फ़ोन आता है, एक मुलाकात होती है, एक अनजान आदमी कोई ऐसी बात कह देता है जो तुम्हारी परेशानी का हल बन जाती है। तुम सोचते हो कि ये बंदा कहाँ से आ गया, मगर अल्लाह ने उसे भेजा, क्योंकि अल्लाह के पास इंसानों की फ़ौज है जो वो जब चाहे, जिसके लिए चाहे भेज दे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह के ख़जाने कभी ख़त्म नहीं होते और उसके रास्ते कभी बंद नहीं होते। वो अपने बंदे तक अपनी रहमत पहुँचाने के लिए वो ज़रिया इस्तेमाल करता है जो बंदे के जहन में भी नहीं होता। जब कोई अनजान मददगार बन जाए तो समझ लो कि अल्लाह का फरिश्ता आया है। अब हमारे चैनल सईद सनाज यूट्यूब पर भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को टैग करें ताकि आपकी तरह उनकी ज़िंदगी भी आसान हो जाए। यहाँ पे चौथी निशानी ये है
کہ تمہارے دل سے اس چیز کی محبت نکل جاتی ہے جو تمہارے لیے نہیں تھی. اور یہ سب سے عجیب اور سب سے گہری نشانی ہے. کبھی کبھی ہم جو چیز مانگتے ہیں وہ ہمارے لیے نہیں ہوتی, اور اللہ جب اسے نہیں دیتا تو پہلے ہمارے دل سے اس کی چاہت نکال دیتا ہے, اس کی جگہ ایک نئی خواہش ڈال دیتا ہے, ایک نئی سمت دکھا دیتا ہے, اور یہ نئی خواہش اس پرانی چیز سے کہیں بہتر ہوتی ہے. جب تم محسوس کرو کہ جو چیز کل تک بہت ضروری لگتی تھی آج اتنی اہم نہیں لگتی, تو یہ اللہ کا وہ جواب ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں نے اس سے بہتر تمہارے لیے لکھا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا, اللہ جب بندے کی دعا قبول کرتا ہے تو کبھی وہی دیتا ہے جو مانگا, کبھی اس سے بہتر دیتا ہے, اور کبھی دل سے وہ خواہش ہی نکال دیتا ہے, اور تینوں صورتوں میں اللہ نے قبول کیا ہوتا ہے. یہاں پہ 5ویں نشانی میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, اور یہ سب سے گہری اور سب سے حیران کن نشانی ہے. تمہاری دعا قبول ہونے کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ تم اللہ کے اور قریب ہو جاتے ہو. جب دعا قبول ہوتی ہے تو اللہ اس کے ساتھ ساتھ بندے کے دل میں اپنی محبت بھی ڈال دیتا ہے. نماز میں خشوع بڑھ جاتا ہے, قرآن میں دل لگنے لگتا ہے, ذکر میں سکون ملنے لگتا ہے, اللہ کی یاد بوجھ سے لذت بن جاتی ہے. کیونکہ اللہ نے دعا اس لیے نہیں بنائی کہ ہم اپنی ضرورتیں پوری کریں, اللہ نے دعا اس لیے بنائی کہ ہم اس کے قریب آئیں, اس سے جڑیں, اس کی محبت میں ڈوبیں. مولا علی علیہ السلام نے فرمایا, دعا کا سب سے بڑا فائدہ وہ نعمت نہیں جو ملتی ہے, دعا کا سب سے بڑا فائدہ وہ قربت ہے جو اللہ سے ملتی ہے. کیونکہ جو اللہ کے قریب ہو جائے اسے دنیا کی ہر نعمت خود آ کر ملتی ہے. وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا, دنیا اس کے آگے ہاتھ پھیلاتی ہے. اب وہ راز, سب سے گہرا راز جس کا تم شروع سے اب تک انتظار کر رہے تھے, جو شاید کسی نے تمہیں نہیں بتایا, جو سن کر تمہاری آنکھیں نم ہو جائیں, اللہ نے قرآن میں فرمایا, مجھے پکارو میں جواب دوں گا. مگر اس آیت کا وہ پہلو جو کوئی نہیں بتاتا وہ یہ ہے کہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں فوری جواب دوں گا, اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں وہی دوں گا جو تم نے مانگا. اللہ نے صرف یہ کہا ہے کہ میں جواب دوں گا, اور اللہ کا جواب ہمیشہ تمہارے سوال سے بڑا ہوتا ہے, ہمیشہ تمہاری سوچ سے گہرا ہوتا ہے, ہمیشہ تمہاری خواہش سے خوبصورت ہوتا ہے. تم نے ایک چیز مانگی تھی, اللہ نے شاید 10 چیزیں تمہارے لیے لکھ دی ہیں. تم نے ایک دروازہ مانگا تھا, اللہ نے شاید پوری منزل تمہارے نام کر دی ہے. تم نے ایک لمحے کی خوشی مانگی تھی, اللہ نے شاید پوری زندگی کا سکون تمہارے لیے چن لیا. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا, اللہ کی دعا قبول ہونے میں جو دیر ہو وہ رد نہیں ہوتی, وہ اللہ کے خزانے میں تمہارے نام محفوظ ہوتی ہے, سود سمیت, محبت سمیت, برکت سمیت. اور جب ملتی ہے تو ایسے ملتی ہے کہ انتظار کی ہر رات کا حساب ادا ہو جاتا ہے. دوستو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, ایسے دوست کو ضرور ٹیگ کریں جس کو آج یہ سننے کی بہت ضرورت ہے. اور ہمارے چینل یوٹیوب پر بھی ہمارے چینل کو, سید حسن آز چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں, اور ٹک ٹاک پیج, فیس بک پیج کو ضرور فالو کر لیں. اور ملتے ہیں اسی اپنے پن کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر. أيها الناس حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا وتأهبوا للعرض الأكبر على الله فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل.